बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ दीजिएगा। व्यूअर्स, बहुत ही अहम डेवलपमेंट हुई है पाकिस्तान में। याहिया अफरीदी एज अ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उन्होंने हल्फ उठा लिया है और इस हल्फ बर्दारी तकरीब के अंदर जो दो इंतहाई अहम वाक़यात हुए इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूँगा और फिर उसके साथ साथ जो नोटिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की तरफ से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो जजेस कमेटी है और जो इन्होंने तरमीम की उसके मुताबिक जो जारी किया गया उसमें भी हुकूमत के लिए एक बड़ा सरप्राइज़ है। और अब क्या जुडिशल कमीशन के अंदर भी याहिया अफरीदी कोई सरप्राइज़ देंगे और हुकूमत को दोबारा पार्लियामान में जाकर कोई नई तरमीम या फिर कोई कानून साजी करनी पड़ेगी? इसका मुकम्मल अहाता मैं करूँगा आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर ईरान की सूरत हाल भी आपको बताएंगे कि वहाँ रात भर क्या कुछ होता रहा और इसराइल की तरफ से क्या दावा किया जा रहा है और ईरान ने इसका किस तरह से भरपूर जवाब दिया और क्या खित्ते में जंग छिड़ने जा रही है। और फिर बनी गाला की भी खबर मेरे पास मौजूद है। बुशरा बीबी क्यों बनी गाला नहीं गई और वहाँ पर किस किस्म की जासूसी के आलात और कैमरे लगे हुए हैं और इसको ख़त्म करने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किसकी खिदमात जो हैं वो हासिल किए, ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जो सबसे अहम चीज़ है, आज जस्टिस याहिया अफरीदी जिन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हल्फ को आज उठाया और ऐवान सदर के अंदर ये तकरीब हुई और इस तकरीब के अंदर जो शख्सियात शामिल थी चारों सूबों के वज़ीर आला वहाँ पर मौजूद थे और फिर इसके साथ साथ दो ऐसी शख्सियात थी जो नहीं आई और एक ऐसी शख्सियत जो आई, इससे हमें क्या कुछ पता चल रहा है। जस्टिस मुनीब अख्तर इससे पहले जो फुल कोर्ट रेफरेंस था काजी साहब को जो दिया गया उसमें वो शामिल नहीं हुआ है। जस्टिस मुनीब के साथ साथ 6 मजीद जजेस ऐसे थे जिन्होंने जस्टिस काजी फैज़ ईसा के जाने वाले रेफरेंस के अंदर शमूलियत ना इख्तियार करके काजी के ऊपर अदम एतमाद किया। जस्टिस मंसूर ने तो ख़त ही लिख दिया जिसमें जस्टिस आयशा मलिक हैं, शाहिद वहीद हैं, अतर मनिल्ला हैं, जस्टिस मुनीब हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जिन्होंने अदम इत्तमाद का इजहार किया है कादी साहब के ऊपर और उन्हें शुतर मुल्क से तशबीह दी जिसने पाकिस्तान के अदालती निज़ाम को कॉम्प्रोमाइज़ किया, अपने ही जजेस के ख़िलाफ़ सहूलतकारी करते रहे, मुदाखलत हुई, उस मुदाखलत के अंदर सहूलतकारी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान की अदालत को कमज़ोर करने में जस्टिस काजी फैज़ ईसा का जो किरदार है, एक जज जिसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना था, किस तरह उसका रास्ता रोका गया। और जस्टिस मंसूर ने ना दिल खोल कर इनके ऊपर जो तनकीद की है, ये तनकीद अगर सोशल मीडिया पर पाकिस्तान की आवाम कर रही होती तो एक उसकी एक और हैसियत थी, लेकिन ये एक सिटिंग जज है, एक ऐसा जज जिसे चीफ जस्टिस बनना था, लेकिन जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सहूलतकारी के नतीजे में ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो नहीं बन सके। एक तो जस्टिस मंसूर जी इसमें शामिल नहीं हुए फॉर द ऑब्वियस रीज़न ही इज़ नॉट इन द कंट्री, उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में इस वक्त मौजूद हैं। लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर आज हल्फ बर्दारी की तकरीब में शामिल थे। इसका मतलब क्या हुआ? लोग ये ख्याल कर रहे थे कि जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर जो हैं प्रोटेस्ट अपना इस्तीफ़ा दे सकते हैं और वो इस 26वीं आईनी तरमीम को पहले ही नहीं मान रहे थे और एक थर्ड जो जज है सीनियरिटी लिस्ट के अंदर आपने उसे चीफ जस्टिस जो है बना दिया। लेकिन व्यूअर्स, जो इंतहाई अहम नुकता है कि जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अख्तर दोनों ने जो इनकी शिरकत है और जैसे याहिया अफरीदी इनके चैम्बर में जाकर उनसे मुलाकात करते हैं, उन्होंने इनके ऊपर अदम एतमाद नहीं किया, इन्होंने हुकूमत के ऊपर जस्टिस काजी फैज़ ईसा के ऊपर अदम एतमाद किया और ये पार्लियामान के अंदर जो तरमीम की गई बाय हुक और बाय क्रुक उसका ये नतीजा जस्टिस याहिया अफरीदी के नाम के सूरत में हमारे सामने आया और जस्टिस याहिया अफरीदी पर तनकीद करने का कोई फ़ायदा नहीं था। लेकिन एक यूनिटी हमें ज़रूर नज़र आई। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस हल्फ बर्दारी की तकरीब में पहुँच कर हुकूमत को एक सरप्राइज़ दिया है और यही जस्टिस मंसूर के हवाले से कहा जा रहा है कि वो भी कंटिन्यू करेंगे एज अ चीफ जज तो नहीं वो खैर बन सके, लेकिन एक जज की हैसियत से, सीनियर मोस्ट जज की हैसियत से वो इस बेंच में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद रहेंगे। तो ये एक तरह से एक सरप्राइजिंग फैक्टर था हुकूमत के लिए, जो ये सोच रही थी कि इधर से हमने तरमीम की, उधर से याहिया अफरीदी को हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाएंगे तो मुनीब अख्तर प्रोटेस्ट करते हुए या जस्टिस मंसूर जो हैं वो प्रोटेस्ट करते हुए रिज़ाइन कर देंगे और हमारा रास्ता हमवार हो जाएगा। और अब इस रास्ता हमवार करने के हवाले से जो इनकी एक और प्लानिंग है वो भी मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। ये याहिया अफरीदी ने आकर इसको भी उल्टा कर रख दिया है और याहिया अफरीदी साहब के बारे में जो
ایکسپیکٹیشنز تھی حکومت کی وہ غلط ثابت ہوئی ہیں، اس لیے انہیں دوبارہ پارلیمان کے پاس جانا پڑے گا اور ایک اور ترمیم اور یا پھر قانون سازی کی بات جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ لیکن میں اس سے پہلے ویورز آپ کو بتا دوں جو سرپرائز دیا ہے یحییٰ افریدی صاحب نے اس پر جانے سے پہلے آج ایوان صدر میں کیا ہوا ہے اور وہاں پر کیا مناظر جو ہیں وہ دیکھے گئے۔ دلچسپ صورتحال یہ تھی کہ آصف علی زرداری صاحب جو حلف لے کر کھڑے تھے تو انہوں نے کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو نئے چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے حلف کا آغاز پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے، اور اس کے بعد وہ آگے بڑھے اور پھر انہیں بسم اللہ پڑھی۔ تو یہ ایک سمبولک اسے اس پورے جیسچر کو جو ہے وہ لیا جا رہا ہے، اور ہمارے ملک کے اندر جو شیاطین ہیں اس سیاست کے اندر، پاکستان کی عوام بھی تمام شیاطین سے جو ہے وہ پناہ مانگتی ہے۔ تو یہ اس کا باقاعدہ طور پہ آغاز تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آج کی اس تقریب کے اندر موجود نہیں تھے۔ بھئی آپ یحییٰ افریدی، آپ کا مشن پورا ہوا، آپ نے یحییٰ افریدی کو چیف جسٹس بنانا تھا، حکومت کی سہولت کاری کر رہے تھے تو چلے جاتے، لیکن ان کو معلوم ہے، قاضی صاحب کو یہ معلوم ہے کہ جب یہ پبلکلی آئیں گے تو لوگ ان سے سوالات کریں گے، لوگ ان سے پوچھیں گے قاضی ڈونٹ کھانا ہے، لوگ ان سے یہ پوچھیں گے قاضی بتاؤ کتنے میں تم نے اپنے ضمیر کو بیچا۔ لوگ جو ہے نا وہ باز نہیں آئیں گے، میڈیا بھی باز نہیں آئے گا۔ اب آپ بینگ چیف جسٹس آف پاکستان، کل آپ نے حال ان کا دیکھ لیا، یہ کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، اس سے پہلے بھی کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، تو لوگ ان کے اوپر ننگی تنقید کر رہے تھے، لوگ ان کے نام رکھ رہے تھے، لوگ انہیں آئینہ دکھا رہے تھے، لوگ باز نہیں آئے۔ تو ایک جج جب کرسی سے اتر جاتا ہے تو سر اس کا کیا حال ہوتا ہے یہ ان کو معلوم تھا، اس لیے انہوں نے کہا جناب نہ میں میڈیا کو فیس کر سکتا ہوں نہ میں عوام کو فیس کر سکتا ہوں، لہٰذا دوری رہا جائے۔ تو قاضی بن گیا ماضی، اب یہ ماضی ہے، ایک بھیانک قسم کا ماضی جو ان کو خود بھی ہانٹ کرے گا، اور انہوں نے پاکستان کی عوام کو جس طرح رلایا ہے نا، اب ان کے رونے کے دن جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں۔ ویورز، جو انٹرسٹنگ بات تھی، علی امین گنڈا پور وہ بھی وہاں پر موجود تھے۔ میں آپ کو ایک بات پاکستان تحریک انصاف کے تمام دوستوں کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب وہاں پہ گئے ہیں، انہوں نے ایک جملہ کہا کہ چونکہ وہ خیبر پختونخوا سے ہیں، ہم اظہار یکجہتی کے لیے آئے، اور بینگ جو سی ایم کے پی کے میں اس میں شرکت کر رہا ہوں، اور ہم اس 26ویں آئینی ترمیم کو نہیں مانتے۔ بھائی کوئی بھی نہیں مانتا، لیکن آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے، تحریک انصاف نے اپنے معاملات نئے چیف جسٹس سے خراب نہیں کرنے۔ یار یہ یحییٰ افریدی کا مسئلہ نہیں تھا، یحییٰ افریدی اگر انکار کر دیتا تو پھر امین الدین نے آنا تھا یا پھر جمال مندوخیل نے آنا تھا، یہ سلسلہ نہیں رکنا تھا۔ یحییٰ افریدی کے آنے سے ایک بات ضرور لیگل فریٹرنیٹی میں ہو رہی ہے کہ یہ آپ ان سے کچھ بھی توقع کر سکتے ہیں، اور یہ ان ایکسپیکٹڈ قسم کے ریمارکس دیتے ہیں، ان کے فیصلے مختلف ہوتے ہیں، تو سرپرائز پہ سرپرائز آئیں گے۔ 2 سرپرائز تو انہوں نے دے دیے، آپ نے جسٹس منیب کو نکالنے کی کوشش کی، آپ نے جسٹس منصور کو نکالنے کی کوشش کی، ان کو باقاعدہ طور پہ جو سپریم کورٹ پاکستان کی جو لسٹ جاری ہوئی ہے ان میں سینیورٹی کے اعتبار سے ان کے نام وہیں پر موجود ہیں، تو یہ تو پہلا سرپرائز ہو گیا۔ اب حکومت کے پی کی ہو یا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں، انہیں غلطی نہیں کرنی، آپ ان کے خلاف بیانات نہ دیں، کیونکہ اگر آپ نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کو ہم نہیں مانتے اور جو طریقہ کار اس کو بھی نہیں مانتا، کوئی بھی نہیں مانتا، لیکن اس کا نقصان یہ ہوگا کہ آپ خام خواہ 3 برس یحییٰ افریدی صاحب نے ایز اے چیف جسٹس رہنا ہے، آپ کے بہت سارے کیسز ہیں، آپ کے دیگر معاملات ہیں، تو خدا کے لیے اپنے کارڈز کو دھیان سے کھیلیے گا۔ یحییٰ افریدی ایز اے چیف جسٹس آف پاکستان بن گئے، گیو ہم اے چانس، اور پھر دیکھیں، اور اگر آپ کے خلاف فیصلے آتے بھی ہیں تو عدالتوں میں آپ انہیں ڈیل کریں، کانٹروورسی نہ بنائیے گا، چونکہ اگر آپ نے کانٹروورسی بنا دی تو پھر خام خواہ ایک محاذ کھلے گا۔ ابھی تو آپ نے یحییٰ افریدی کے ذریعے جو انہوں نے فیصلے کیے ان کو آبزرو کریں اور دیکھیں کہ وہ کیا کرتے ہیں، تو خام خواہ کی تنقید آپ نے نہیں کرنی اور موقع دینا ہے۔ اب یہ بھی خبر آ گئی ہے، یہ دیکھیں نا، یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ منصور علی صاحب کا کیا اعتراض تھا کہ آپ فل کورٹ بلائیں، یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر والا جو معاملہ ہے اس کے اوپر طے کیا جائے کہ ججز کمیٹی کے اندر کتنے جج ہوں گے۔ جسٹس منصور کو ججز کمیٹی سے نکال دیا گیا، نکالا کیا گیا، انہوں نے کہا جی کہ میں نے نہیں بیٹھنا جب تک آپ اس کے اوپر جو آئینی ترمیم جو آپ نے فل کورٹ پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ بلایا تھا اس کے اوپر دوبارہ بلائیں، تعین کیا جائے رولز اینڈ ریگولیشن کا، اور پھر ہم آگے بڑھیں گے۔ قاضی صاحب نے نہیں بلایا، انہوں نے کہا کہ نہیں جی آپ ججز کمیٹی میں جسٹس منصور ہوں گے، اور ایک جسٹس امین الدین کو انہوں نے اس میں ڈال دیا۔ جسٹس منیب اختر کے حوالے سے کہا گیا کہ بھئی میری مرضی ہے، میں نہیں ڈالتا، میرے پاس جو قوانین ہمارے سامنے آئے ہم اس کے مطابق کام کریں گے۔ تو جسٹس منصور کو اس کمیٹی سے وہ خود چلے گئے، جسٹس منیب اختر کو نکال دیا گیا، باقی لوگوں کو ڈال دیا گیا۔ لیکن اب ہوا یہ ہے کہ فل کورٹ کا اجلاس جو کہا جا رہا ہے کہ پیر کو بلایا جا رہا ہے، اور اس میں
ऐन मुमकिन है कि इस बात का तयन किया जाए कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है उसके खदोखाल क्या हैं, पावर्स क्या होंगी जजेस कमेटी के हवाले से, और केसेस को फिक्स करने पर इनका किरदार क्या होगा, इसके ऊपर तैयारी जो है की जा रही है। अब आ जाते हैं व्यूअर्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट के ऊपर। वेबसाइट पर काजी फाइज ईसा की जगह जस्टिस याहिया अफरीदी का नाम चीफ जस्टिस पाकिस्तान के तौर पर अपडेट कर दिया गया है। वेबसाइट के मुताबिक चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद सीनियर मोस्ट जज जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। और इसका मतलब पता क्या है, गौर से सुनना है। इसका मतलब ये हुआ कि जुडिशल कमीशन में भी जस्टिस मंसूर ही होंगे, जस्टिस मंसूर, जस्टिस मुनीब अख्तर, चूंकि ये 5 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल होता है। याहिया अफरीदी एज द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर 3 हो गए, अमीनुद्दीन और जमाल मंदोखेल। तो एक वोट है जी ऐसा जिसके ऊपर फैसला होगा कि वो हुकूमत के साथ है, एस्टेब्लिशमेंट के साथ है, या क्या होगा। अब एक और भी इसके अंदर जी मामला बड़ा इंपॉर्टेंट है। फुल कोर्ट का इजलास बुलाया जाएगा और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हवाले से आइंदा का लाएअमल तय कर दिया जाएगा। मैं आपको ना अब जो सबसे अहम खबर है वो मैं आपको दे देता हूँ। और खबर सर ये है कि जस्टिस याहिया अफरीदी ने आते ही ना जी एक छक्का मारा है, और इस छक्के की जो गूंज है वो इक़्तिदार के ऐवानों में भी अब सुनाई देगी। और उन्होंने आते ही एक नोटिफिकेशन जारी किया है, और इस नोटिफिकेशन के मुताबिक जो जजेस कमेटी है इसकी फॉर्मेशन कर दी है। आपको याद होगा जस्टिस मुनीब को निकाल दिया गया था, क्योंकि जस्टिस मुनीब मुसलसल तनकीद कर रहे थे एज अ ऑथर जज। जो 63A की डेफिनेशन थी उसमें भी उन्हें शामिल नहीं किया गया, और वो मुसलसल ये कह रहे थे कि आप पहले इसका फैसला करें, और उस फैसले को काजी साहब ने जो है वो अपनी ज़ाती अनाद और दीगर जो मामलात हैं उसकी नज़र उसकी भेंट चढ़ा दिया, और इनको उस कमेटी से निकाल दिया गया। अब जो जजेस कमेटी ने जो ऑफिस ऑर्डर अब जारी हुआ है रजिस्ट्रार की तरफ से, उसके मुताबिक जस्टिस याहिया अफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस कमेटी के सरबराह होंगे। फिर जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह सीनियर जज के तौर पर इस कमेटी के अंदर शामिल होंगे, और फिर जस्टिस मुनीब अख्तर जो जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, अब ये फैसला करेंगे केसेस की फॉर्मेशन का। आपने दूसरी तरफ ये भी सुन लिया होगा कि हुकूमत को ये मालूम था, और हुकूमत के अंदर मेरी 2 से 3 लोगों से बात हुई है जो लीगल माइंड्स हैं और इसके ऊपर काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि सारी कारकर्दगी और सारी जो उम्मीदें थी इस पर पानी फेर दिया। हमारा ये ख्याल था कि याहिया अफरीदी अगर चीफ जस्टिस बनते हैं तो जस्टिस मंसूर एहतजाजन इस्तीफ़ा देंगे, जस्टिस मुनीब भी चले जाएंगे, तो हमारे लिए रास्ता बड़ा आसान हो जाएगा। लेकिन इन्होंने इस्तीफ़ा नहीं दिया और ये मैदान में मौजूद हैं, खड़े हैं। तो अब हमें करना ये है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो मामला है कमेटी एक्ट का, इसको हम दोबारा उठाएंगे, और इसमें 3 से ये तादाद 5 कर दी जाएगी। पहले इन्होंने क्या किया था, ऑर्डिनेंस लेकर आए जिसमें चीफ जस्टिस के पास ये इख्तियार था कि वो तीसरे जज को अपनी मर्जी के मुताबिक जो है वो तैनात कर सकते हैं, और जस्टिस मुनीब को निकाल दिया गया। अब जस्टिस मुनीब की जगह चूंकि नोटिस आ गया, इन्होंने अब करना क्या है, इन्होंने 5 रुकनी कमेटी बना देनी है, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर होंगे, जस्टिस मंसूर होंगे, याहिया अफरीदी होंगे, और फिर अगले 2 जजेस हैं। अच्छा, अब इंटरेस्टिंग बात इसमें पता है क्या है, जो मेरी इतलात है उसके मुताबिक इन्होंने कहना है जी कि जो टॉप 5 सीनियर जजेस हैं आप उनको शामिल किया जाए। तो जो पहली आपने शिक इसमें शामिल की थी कि चीफ जस्टिस अपनी मर्जी का जो तीसरा जज है वो लाएगा, तो वो भी आप उड़ाएंगे, और फिर आप चूंकि आपकी मर्जी के 2 जज हैं ना, अमीनुद्दीन और जमाल मंदोखेल, वो आपके हक में फैसले दे रहे हैं, तो ये ऑर्डिनेंस को फौरी तौर पे तोड़ मरोड़ कर पेश करेंगे। तो सर ये पाकिस्तान का आइन जो है ना, ऐसा तो कोई गुलामों के साथ भी नहीं करता जो आप आइन के साथ कर रहे हैं। और ये पाकिस्तान के अंदर मुसलसल जो है वो ये मामलात एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा आप ये एपिसोड जो है वो होते हुए देखेंगे और रिपीट टेलीकास्ट पे भी देखेंगे। मैं आपको खबर व्यूअर्स ये भी दे देता हूँ कि काजी साहब जहाँ पर इन कमेटीज़ में और इन हलफ बर्दारी की तकरीबात में शामिल नहीं हो रहे, वहीं पर अबू ज़र सलमान न्याजी ने तहरीक इंसाफ के जो रुकन है कोर कमेटी की तरफ से, आज उन्होंने कहा जी कि यौम निजात हम मना रहे हैं और पूरे मुल्क में लोग यौम निजात मना रहे हैं और साथ डोनट जो हैं वो खिलाए जा रहे हैं। खबर ये भी है कि नवाज शरीफ साहब लंदन आ रहे हैं जी, और इसके साथ साथ हमजा शहबाज भी बैरून मुल्क जा रहे हैं। तो काफ़ी लोग जो हैं वो चले गए हैं, जो इन्होंने मकसद हासिल करना था ये पूरा हो गया है। और मैं आपको व्यूअर्स अब ये भी खबर दे दूँ कि बनी गाला में बुशरा बीबी क्यों नहीं ठहरी। अच्छा, जब ये बुशरा बीबी को बनी गाला लेकर जा रहे थे ना, तो मुझे उस वक्त भी ये बात खटक रही थी कि ये वही जगह है जहाँ पर इमरान खान के होते हुए जब बनी गाला में आप मौजूद थे तो इन्होंने एक बंदा पकड़ा भी था, एजेंसीज का वो के लिए काम करता था, गरीब आदमी, तो उसने बहुत सारी डिवाइसेस जो हैं वो बनी गाला के अंदर लगाई हुई थी।
خان صاحب جو بات کرتے، جیسی گفتگو ہوتی، باہر بیٹھی ہوئی ایجنسیز جو ہیں وہ اس کو سن رہی ہوتی. جب یہ ڈیوائسز پکڑی گئی تو شری مزاری جو ہیں، آپ کو یاد ہوگا، وہ آئی اور انہوں نے دکھایا کہ دیکھیں یہ ڈیوائسز نکلی ہیں. تو خان صاحب نے اس کو معاف کر دیا تھا، اس بندے کو، کہ غریب آدمی ہے، ہم نے اس کو کیا کریں. جن لوگوں نے اس کے ساتھ یہ کام کروایا اصل میں تو وہ ذمہ دار ہیں، اور خان صاحب نے ان کو جانے دیا. تو اب پتہ یہ چلا ہے جی کہ بہت سارے کیمرے، جاسوسی آلات جگہ جگہ جو نصب کر دیے گئے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جب تک مکمل طور پر بنی گالا کو اس کو صاف نہیں کر دیا جاتا، کسی انڈیپینڈنٹ کمپنی کی آپ کو خدمات لینا پڑیں گی. اور پاکستان کے اندر تو جی انڈیپینڈنٹ خدمات کہاں سے آئیں گی. آپ کو پوری جو بنی گالا کی دیواریں ہیں ان کو مکمل طور پہ جو ہے وہ کھاڑ پچھاڑ کرنی پڑے گی، اور پھر پتہ چلے گا کہ کہاں کہاں پہ ڈیوائسز لگی ہیں. تو یہ ایک لمبا کام تھا. تو بشرا بی بی نے وہاں پہ رکنا مناسب نہیں سمجھا، اور اس لیے وہ کے پی کے چلی گئی ہیں، اور وہاں پہ اب یہ رہائش پذیر ہیں. اور جب تک بنی گالا کو کلیئر قرار نہیں دیا جاتا تب تک یہ بنی گالا واپس نہیں آئیں گی. اور مشال یوسف نے جی ان کے کان کے انفیکشن، یعنی بشرا بی بی کے کان میں انفیکشن ہے، اس حوالے سے کچھ گفتگو بھی کی ہے. اور جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوتی وہ کے پی کے اندر ہی جی رہیں گی. میں بھی آپ کو ایک خبر اور بھی دے دیتا ہوں. اور کچھ لوگوں کا یہ کنسرن تھا کہ آپ انٹرنیشنل جو اس وقت ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کے اوپر ضرور جو ہے ہمیں آگاہ کیا کریں. تو میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ رات جی اسرائیل کی طرف سے ایران پر حملہ کیا گیا ہے، اور اب تک کی جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق ایرانی دارالحکومت تہران میں فضائی حملہ یہ جو ہے وہ کیا گیا ہے. اور میڈیا رپورٹس کے مطابق تہران اور اس کے قریبی شہر میں 5 دھماکوں کی آوازیں سنائی دی. ایرانی فوج نے یہ بھی کہا کہ ہفتے کی صبح اسرائیل نے عسکری سائٹس کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 2 ایرانی فوجی جاں بحق ہوئے. اچھا، یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جو آپ کے نیوکلیئر جو آپ کی تنصیبات ہیں اور ان کو نشانہ بنایا جائے گا، لیکن بعد میں یہ کنفرمیشن آئی ہے کہ ایسا نہیں ہوا. اس کے ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ دمشق کے وسطی اور مضافاتی علاقوں میں بھی دھماکے سنے گئے ہیں، اور عراق کے شہر میں بھی کچھ دھماکے جو ہیں وہ سنے گئے. جس وقت عراق اور شام میں دھماکے ہوئے اس وقت ان دونوں ملکوں کی فضاؤں میں کوئی بھی جہاز موجود نہیں تھا. وائٹ ہاؤس کو پہلے انہوں نے بتایا کہ ہم جو بائیڈن کو انہوں نے بتایا کہ ہم یہ حملے کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ حملے جو ہیں وہ کیے گئے ہیں. دیکھیں اس خطے کے اندر اب یہ جنگ جو ہے رکے گی نہیں، اور یہ اسی قسم کی سٹرائکس ہوتی رہیں گی. 4-5 وہاں سے میزائل آئیں گے، پھر یہاں سے اٹیک ہوگا، اور یہ مسئلہ اس وقت تک نہیں رکے گا جب تک اسرائیل جو ہے وہ ہار نہیں مان لیتا. اور اسرائیل ہار اس لیے نہیں مان رہا کیونکہ اس کے ساتھ امریکہ کھڑا ہے. یہ جنگ جو ہے جی لبنان تک پھیل گئی ہے، اور لبنان سے آگے یہ جائے گی. سیریا میں ویسے ہی حالات آپ کے سامنے کس قسم کے ہیں. تو یہ جنگ صرف اب اسرائیل اور فلسطین کے اندر نہیں لڑی جا رہی، بلکہ اس سے باہر یہ جنگ پھیل رہی ہے اور ایران تک آ گئی ہے. تو یہ اس خطے کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اور مجھے تو کم از کم اگلے 1 سال تک یہ جنگ جو ہے وہ ٹلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، جب تک اسرائیل کے اندر قیادت تبدیل نہیں ہوتی. یہ جنگ جاری رہے گی، اور وہاں سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں اسرائیل کے اندر سے، obviously وہ بہت امپورٹنٹ ہیں. اور نیتن یاہو کی جو صلاحیتیں ہیں، جو قیادت ہے، اس کے اوپر عدم اعتماد کیا گیا ہے. اگر وہاں پر قیادت تبدیل ہوتی ہے تو پھر اس کا ایک چانس ہے، ادروائز اس کا کوئی چانس نہیں ہے. ایران نے پیچھے نہیں ہٹنا. ایران نے امریکہ کو اتنے سالوں تک جو ہے وہ مجبور کیا، اتنی سینکشنز لگی، اس کے باوجود ایران جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹا. تو پھر اسرائیل کیسے مجبور کر سکتا ہے کہ ایران کو کہ وہ پیچھے ہٹے؟ ایران کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹے گا. اور یہ جنگ جو ہے اس کا امپیکٹ جو ہے گلوبلی بھی آپ دیکھیں گے، اور عین ممکن ہے کہ آنے والے کچھ مہینوں کے اندر مزید ممالک جو ہیں وہ ایران کے ساتھ کھڑے ہوں اور ڈائریکٹ جو ہے وہ تھریٹ قرار دیں. کیونکہ امریکہ اگر اسرائیل کی مدد کر سکتا ہے تو رشیا کیوں نہیں ایران کے ساتھ کھڑا ہو سکتا؟ چین ایران کے ساتھ کیوں نہیں کھڑا ہو سکتا؟ تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اگلے کچھ ہفتے، کچھ مہینے کتنے امپورٹنٹ ہیں، اس کا تعین ہو جائے گا. اور یاد رکھیے گا جب تک اسرائیل کے اندر قیادت تبدیل نہیں ہوتی یہ حملے اسی طرح جاری رہیں گے. ویورز، یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے. اللہ نے